प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, एक औरत ने कबूतर के अंडों को निकालकर उनके बच्चों को मार दिया और फिर उस औरत के साथ क्या हुआ। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच जाए। प्यारे दोस्तों, ये एक वाक़या इस्लाही वाक़या है। इस वाक़े से आपको इबरत ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, ये वाक़या आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, इस वाक़े को बहुत ही ज़्यादा बयान किया जाता है। एक मर्तबा की बात है कि एक जंगल के करीब एक छोटा सा गांव था। उसी गांव में एक शख्स अपनी झोपड़ी में रहता और वो अल्लाह की इबादत किया करता था। ये शख्स जो अल्लाह की इबादत किया करता था, ये अल्लाह से मांगता और अल्लाह इसकी दुआ को कबूल करता, क्योंकि ये अल्लाह का बहुत ही ज़्यादा नेक और बहुत ही परहेज़गार और बहुत ही मुत्तकी बंदा था। प्यारे दोस्तों, ये परिंदों को बहुत ही ज़्यादा खाना खिलाया करता था, उनको दाना डालता, जानवरों को खाना खिलाता और ये चाहता था कि इसके घर से कभी भी दस्तरखान ना उठे, लोग इसके घर पे खाना खाते रहें और ये अल्लाह का शुक्र अदा करता रहे। लेकिन इसकी बीवी ऐसा नहीं चाहती थी। इसकी बीवी जो थी वो परिंदों से बहुत ही ज़्यादा नफ़रत करती, जानवरों से नफ़रत करती, कीड़े मकोड़ों से बेइंतहा नफ़रत किया करती थी। प्यारे दोस्तों, एक वक्त वो आता है कि इसके यहाँ एक औलाद पैदा होती है और ये औलाद को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। दोस्तों, ये वक्त गुज़रता चला गया, औलाद जो थी वो भी थोड़ी सी बड़ी हो गई और एक वक्त वो आया कि इसका शौहर जो है वो पक्षियों को यानी परिंदों को खाना खिलाता, उनको दाना देता। तो ये जो है बहुत ही ज़्यादा एतराज़ करती कि आप जो है वो परिंदों को ही खाना खिलाते रहते हैं, उनको दाना देते रहते हैं, ये ऐसा क्यों करते हैं। तो उस वक्त उस शख्स ने जवाब दिया कि मैं इन परिंदों को दाना डालता हूँ तो वो मेरा दाना नहीं है, वो अल्लाह का अता किया हुआ रिज़्क़ है और वो इनके हक़ का है, और हम परिंदों को खिलाते हैं तो अल्लाह हमें उसका बदला भी देता है। अल्लाह हमें उसके ज़रिए जो है हमें और रिज़्क़ अता करता है। लेकिन इसकी बीवी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा अल्लाह की नाफरमान थी। प्यारे दोस्तों, इसके घर में दो कबूतरों ने अपना घर बना लिया, जिसको हम आसान ज़बान में कह सकते हैं उन्होंने अपना घोंसला रख लिया। दोस्तों, ये दोनों परिंदे अल्लाह की सुबह सुबह उठकर हम्दो सना करते और शाम को अपने उस घर में आकर चले जाते। इस तरीके से काफ़ी वक्त गुज़रता चला गया। वो कबूतरी जो थी वो अंडे देती है और अंडे देने के बाद जब वहाँ पर उस कबूतरी के अंडे आ जाते हैं तो एक दिन इसका बच्चा उन परिंदों को देख लेता है और उन परिंदों को देखने के बाद सोचता है कि अब मैं इनके अंडे को उठाऊंगा। दोस्तों, इस बच्चे ने अपने दिल में ये अक़ीदा बिठा रखा था, ये अरमान था कि मैं इनके बच्चों को देखूंगा कि कैसे ये निकलते हैं। एक दिन इसका बाप जो लकड़हारा था, ये लकड़हारा लकड़ी काट करके जंगल बेचने चला जाता है। ये जंगल से लकड़ी शहर बेचने चला जाता है। दोस्तों, ये लकड़ी बेचने के लिए शहर रवाना हो गया और इसका सफ़र 3 दिन से ज़्यादा निकल गया है, यानी 3 दिन से ज़्यादा ये लकड़ी बेचने में मसरूफ़ रहा। उधर इसकी जो बीवी थी वो भी एक दिन पानी भरने के लिए जाती है और जाने के बाद जैसे ही वो दरिया के करीब पहुंचती है, दरिया के करीब जाने के बाद ये वहां पर पहुंची तो इधर इसने देखा इसके बेटे ने कि घर में कोई मौजूद नहीं है, आज मैं अंडे उतारूंगा। दोस्तों, ये ऊंची जगह पर चढ़कर कबूतरी के घोंसले में हाथ डालता है और अंडों को निकाल लेता है। ये कबूतरी के अंडों को निकालता है, इधर इसकी माँ पानी लेकर घर में आ जाती है। जैसा ही इसकी माँ पानी लेकर घर में आती है तो देखती है कि इसके बेटे के हाथ में कबूतर का अंडा है और इसकी माँ गुस्से से लाल हो जाती है और अपने बेटे को मारना शुरू कर देती है और इसके हाथ में जो अंडा था उस अंडे को ज़मीन पर पटक देती है। जैसे ही अंडे को फेंका गया उसमें से एक बच्चा नमूदार हुआ और उसका सर ज़मीन पर लगा और वो मर गया।
پیارے دوستوں کبوتر کا بچہ مر جاتا ہے۔ اب وہاں پر جو کبوتر اس وقت انڈے اٹھایا گیا تھا تو پرندے جو کبوتر اور کبوتری تھی وہ ان کے ارد گرد گھومنے لگے، اور کبوتری کا بچہ جب مر گیا تو کبوتری ان کو جو ہے بہت ہی زیادہ آواز دے رہی تھی اور بہت ہی آواز میں ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ پیارے دوستوں کبوتر اور کبوتری ارد گرد گھومنے لگے، تبھی یہ بچہ اپنی ادھر سے اس کا باپ بھی آ جاتا ہے۔ جب باپ آتا ہے تو لڑکے نے اپنے باپ کے سامنے اس بات کو بیان کیا، کہنے لگا اے میرے والد محترم، آج امی نے ایک کبوتر کے انڈے کو پھینک دیا اور اس کے بچہ نکلا تو بچہ مر گیا۔ جب باپ نے یہ سنا تو باپ کی آنکھوں سے اشک روا دوا ہونے لگے، کیونکہ باپ جو تھا وہ پرندوں سے بہت ہی زیادہ محبت کرتا اور ان کو دانا کھلاتا۔ دوستو اب وہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے اور عرض کرتا ہے اے میرے اللہ یہ گناہ ہم سے نہیں ہوا، اے میرے اللہ اس گناہ کی سزا مجھ کو مت دینا، اے میرے اللہ اس گناہ کی خطا مجھ کو مت دینا۔ یہ اللہ کا بندہ دعا کرتا ہے، تبھی اس کی بیوی سے یہ کہتا ہے کہ دیکھو تم اللہ کے پرندوں پر ظلم کر رہی ہو، اللہ کی مخلوق پر ظلم و ستم کر رہی ہو، یہ تم بہت غلط کر رہی ہو۔ اے میری بیوی اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے، اس نے قرآن میں فرمایا ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، لیکن یہ اس کے دماغ میں کوئی بات نہیں آتی۔ یہ عورت اللہ کی بہت ہی بڑی نافرمان تھی۔ پیارے دوستو اس طریقے سے وقت گزرتا چلا گیا۔ ایک دن یہ شخص جو ہے یہ لکڑی کاٹ کر اور شہر روانہ ہو جاتا ہے بیچنے کے لیے۔ یہ 3 سے 4 دن ان لکڑیوں کو بیچنے میں مصروف رہا۔ ادھر اس کا بچہ بیمار ہو جاتا ہے، یعنی ادھر ان کا جو بیٹا تھا اللہ نے ان کو ایک ہی اولاد سے نوازا تھا، تو یہ عورت جو تھی اپنے بیٹے سے بہت ہی زیادہ محبت کرتی اور بہت ہی زیادہ پیار کرتی، تو اس کے بیٹے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ اب یہ عورت جو ہے اپنے بچے کو حکیموں کے پاس لے کر جاتی ہے۔ حکیموں کے پاس لے کر جایا گیا تو اس کے بہت ہی زیادہ دانے نکل آئے اور بہت ہی زیادہ اس کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ حکیموں نے لا علاج کر دیا اور اس کو علاج کے لیے منع کر دیا۔ سارے حکیم جو ہے منع کر چکے۔ اب یہ عورت بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئی اور یہ سوچنے لگی کہ میرے شوہر کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ شہر سے کب واپسی کریں گے، کب گھر کو آئیں گے، اور میرے بچے کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ یہ عورت یہ سوچ رہی تھی اور بہت ہی زیادہ پریشان تھی۔ پیارے دوستو اب جب حکیموں نے اس کو منع کر دیا تو یہ سوچنے لگی کہ آخر ہمارے گھر میں اچانک سے مصیبت کیسے آ گئی ہے، ہمارے گھر میں یہ پریشانی کیسے آ گئی ہے، یہ سوچ رہی تھی اور یہ بہت ہی زیادہ دعا کرتی ہے، عرض کرتی ہے اے میرے اللہ ہم پر رحم فرما، میرے بچے کو ٹھیک فرما دے، اے میرے اللہ میرے بچے کو ٹھیک کر دے۔ یہ عورت بلک بلک کر دعا کرتی ہے، تڑپ تڑپ کر دعا کرتی ہے، لیکن اس کی دعا قبول نہیں ہوتی، کیونکہ یہ اللہ کے مخلوق کا دل دکھایا تھا اس نے۔ دوستو ایک دن اس کا بیٹا بہت ہی زیادہ بیمار جو خٹیا پر یعنی چارپائی پر لیٹا ہوا تھا، اور وہ اپنی والدہ سے کہتا ہے اے میری والدہ محترمہ مجھے پتہ ہے کہ میں کس وجہ سے بیمار ہوا ہوں۔ اس کی ماں نے پوچھا بیٹا بتاؤ کس وجہ سے بیمار ہوئے ہو؟ تو اس نے اپنی ماں کے سامنے ساری بات بیان کی۔ اس نے کہا اے میری ماں آج میری طبیعت ناساز ہے، میں بیمار ہو چکا ہوں، تو آپ میرے لیے اتنا رو رہی ہیں، اتنی دعائیں کر رہی ہیں، اور ایک ماں وہ بھی تھی جس کے بچے کو آپ نے جان سے مار دیا، جس کے بچے کو آپ نے زمین پر پٹکا اور وہ بچہ مر گیا میری ماں، تو اس کی ماں نے کتنی بددعائیں آپ کو دی ہوں گی، اس کی ماں کے دل سے کتنی بددعائیں آپ کے لیے نکلی ہوں گی۔ پیارے دوستو اب اس کا شوہر جب آتا ہے تو آنے کے بعد دیکھتا ہے کہ بیٹے کی بہت ہی زیادہ طبیعت بیٹا بہت ہی زیادہ ناساز ہے، بہت ہی زیادہ بیمار ہے۔ تو اس نے پوچھا کہ آخر کیا ہوا؟ تو بیٹے نے سارا ماجرا اپنے باپ کے سامنے بیان کیا کہ پاپا مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری طبیعت جو ہے وہ اس وجہ سے خراب ہے، امی نے جو کبوتری کے انڈوں کو پھوڑا تھا اسی وجہ سے مجھے میری طبیعت خراب لگتی ہے۔ اب اس کے باپ نے جب یہ بات سنی تو کہا کہ تم جو ہے کبوتروں سے معافی مانگو اور
तुम जब तक माफ़ी नहीं मांगोगी तुम्हारा बेटा ठीक नहीं होगा। दोस्तों वो तो माँ थी तो वो जाती है और जाने के बाद कबूतरों के अंडों के जहाँ पर अंडे वहाँ से उठाए थे उस घोंसले के करीब जाने के बाद ये माफ़ी मांगती है और कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, अगर तुम मुझे सुनते हो तो मुझे माफ़ कर दो और अल्लाह से मेरे हक़ में दुआ करो कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे ताकि मैं आगे से कभी भी ऐसा गुनाह ना कर सकूं, मैं किसी भी परिंदे पर जुल्म व सितम ना कर सकूं, मैं किसी भी अल्लाह की मखलूक पर जुल्म व सितम ना कर सकूं। दोस्तों ये माफ़ी मांगकर तड़पती है और बेहोश हो जाती है। ये जैसे ही होश में आती है तो देखती है इसका बच्चा जो बहुत ही ज़्यादा बीमार था आज वो इसके सिरहाने खड़ा हुआ था और वो मुस्कुरा रहा था। जैसे ही माँ ने अपने बेटे को देखा तो सीने से लगा लिया और सीने से लगाने के बाद उन परिंदों के लिए बहुत ही ज़्यादा दाना डालना शुरू कर दिया। दोस्तों कभी भी अल्लाह की मखलूक पर जुल्म व सितम नहीं करना चाहिए और अंबिया इकराम ने कबूतरों को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया है। कबूतर पर कभी भी हमें जुल्म व सितम नहीं करना चाहिए। दोस्तों कभी भी किसी परिंदे पर, कभी भी किसी जानवर पर हमें जुल्म नहीं करना चाहिए। मिलते हैं इंशाअल्लाह आने वाले वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।